औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आमना अख्तर और आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दीन की बात सिलसिला वज़ाइफ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर लिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। तो आज हमारी जो सूरत है वो सूरत अल-अनफाल है। सूरत अनफाल मदनी सूरत है और कुरान पाक की 8वीं सूरत है। अनफाल नफल की जमा है और नफल का मायनी जायद चीज़ और जो जायद नफ़ा, और नफल फ़र्ज़ से ज़्यादा चीज़ को कहते हैं। इस सूरत में माल गनीमत के बारे में हुक्म है और जो ज़्यादा चीज़ का ज़िक्र है वो ये है कि माल गनीमत जो होता है वो एक एक्स्ट्रा सामान होता है जो जंग के दौरान इकट्ठा किया जाता है और उसके बाद तकसीम किया जाता है। तो ये एक एक्स्ट्रा फ़ायदा है जिसके बारे में इस सूरत में ज़िक्र है। ये सूरत जंग बदर के बाद नाजिल हुई थी। इसमें जंग बदर पे तबसरा है और मुसलमानों को जहाद के बारे में हदायत दी गई हैं। जहाद के आदाब और मकसद बताया गया है। आयत नंबर 1 में माल गनीमत के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। इससे कबल असल में ये था कि जो माल जिस फौजी के हाथ में आता था वो उसी की मलकियत होता था, लेकिन इस सूरत के नाजिल होने के बाद ये ज़ाब्ता बनाया गया कि जो माल गनीमत होगा वो सबका जमा करवाया जाएगा और फिर बाद में तकसीम होगा। इसके बाद आयत नंबर 2 से 4 तक हकीकी मोमन की सिफ़ात बताई गई हैं और ये मोमनीन कौन हैं? जो आपस के ताल्लुकात दुरुस्त रखते हैं, यानी माल गनीमत से ज़्यादा अहमियत अपने आपस के ताल्लुकात को देते हैं। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करने वाले हैं, नरम दिल हैं। अल्लाह का जिक्र सुनकर उनके दिल लर्ज़ जाते हैं और अल्लाह की आयत सुनकर उनका ईमान बढ़ जाता है। नमाज कायम करते हैं, अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, फरमाया उनके लिए बहुत अजर है। इसके बाद अगली आयत में जंग बदर का जिक्र है। फिर इस जंग के पस मंज़र की वजाहत की गई है और बताया गया है कि असल में अल्लाह ताला चाहता था कि ये जंग हो और उसके ज़रिए से अल्लाह हक को हक करके दिखाए और जो बातिल है वो बातिल साबित हो। इसके बाद अगली आयत में अल्लाह की मदद और फरिश्तों का नज़ूल और फरिश्तों ने किस तरह से काफरों के जोड़ जोड़ पे ज़रब लगाई, उन सारी चीज़ों का जिक्र इसी आयत में है। और अल्लाह ने मुसलमानों को बताया कि किस तरह अल्लाह उनकी पुश्त पे होता है और उनकी मदद करता है, और उसके साथ ही मुसलमानों को दुनियावी और उखरवी अजाब से डराया गया है। फिर इसके बाद आयत नंबर 15 से 28 तक जहाद की फ़र्जियत का हुक्म दिया गया है। यानी पहली बात तो ये फरमाई कि जहाद फ़र्ज़ है और मैदान जंग से फ़रार गुनाह कबीरा है और इस फ़रार की सज़ा जहन्नुम है। अलबत्ता किसी दूसरे फ़ौजी से मिलने के लिए जाना हो या किसी जंगी चाल के लिए आर्जी मुद्दत के लिए पसपाई इख्तियार की जा सकती है। इसके बाद अहले मदीना पर अल्लाह ताला का एहसान है जो इस सूरत में बताया गया है और अल्लाह ताला ने अहले मदीना पे अपना एहसान गिनवाया कि तुम्हें कफ़ार से किस तरह बचाया और तुम्हें एक ठिकाना फ्राहम किया। इसके बाद फितनों से बचने का हुक्म है और आयत नंबर 24 बड़ी अहम है जिसमें उम्मत मुस्लिमा से कहा गया कि इन फितनों से डरना चाहिए जिसमें जालिमों के साथ मजलूम लोगों को भी सज़ा मिलती है। फिर आयत नंबर 29 से 40 तक कुरैश मक्का के जराइम गिनवाए गए और जंग का जवाज बताया गया कि किस तरह ये लोग जराइम करते हैं और इनके खिलाफ किस तरह जंग करनी चाहिए। आयत नंबर 41 से 47 तक माल गनीमत और जंग के अहकाम बताए गए हैं। माल गनीमत में 20% जो है वो इस्लामी रियासत और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके मसाकीन, गरीब और मुसाफिरों के लिए होगा और बकिया जो 80% होगा मुजाहिदीन और फ़ौज में तकसीम कर दिया जाएगा। ये कवानीन बता दिए माल गनीमत के कि इसको किस तरह तकसीम किया जाएगा। जंग बदर के दिन को यौम फुरकान कहा गया और जंग बदर की मज़ीद वजाहत की गई इसी सूरत में।
پھر مسلمانوں کو میدان جنگ میں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنے، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنے، لڑائی جھگڑے سے بچنے اور غرور اور ریاکاری سے بچنے کی ہدایت کی گئی اور صبر و استقامت اختیار کرنے کا کہا گیا۔ پھر فرعون اور نمرود کی سرکشی اور اللہ کی سزا کا ذکر ہے۔ پھر اسلامی ریاست کا تذکرہ ہے اور اسلامی ریاست کی خارجہ پالیسی بتائی گئی، جنگی قیدیوں کے بارے میں احکامات دیے گئے۔ آخری پیراگراف میں سچے مومنین اور سچے مجاہدین کو آخرت میں مغفرت اور دنیا میں رزق کریم اور عزت کی روزی کی بشارت دی گئی۔ سورۃ الانفال کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی ناحق قید ہو گیا ہو، سورۃ الانفال کو ایک نشست میں بیٹھ کر 7 مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ جلد رہا ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت غیب سے اس کی مدد فرمائے گا، اس کے لیے اسباب پیدا فرمائے گا، اور جو بھی ناحق قید ہو گیا ہو، کوئی ناحق پریشانی آ گئی، کسی کوئی پریشان کر رہا ہے، دشمن سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ دشمن کون ہوتا ہے؟ جو آپ کو پریشان کرتا ہے، آپ کی عزت کا دشمن ہوتا ہے، آپ کی جان کا دشمن ہوتا ہے، آپ کو ناحق پریشان کر رہا ہوتا ہے۔ ایسے شخص سے اگر آپ چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سورۃ الانفال کی تلاوت جو ہے وہ ہر مہینے لازمی کیا کریں۔ اللہ رب العزت دشمن سے نجات فرما دیتا ہے، اور اس کی عادت بنا لینی چاہیے کہ مہینے میں کم از کم اس کو 1 مرتبہ تلاوت کر لیا جائے، کیونکہ اگر آپ اس کو 1 مرتبہ مہینے میں تلاوت کر لیتے ہیں تو جتنے بھی اس طرح کے لوگ ہوں گے جو آپ سے حسد رکھتے ہیں، جو آپ سے دشمنی رکھتے ہیں، وہ خود بخود اللہ پاک ان کے دل کو بدل دے گا اور آپ کی زندگی سے دور کر دے گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کا دشمن ہے یا آپ کے ساتھ کسی بھی طرح کا بغض رکھتا ہے، کینہ ہے اس کے دل میں، تو اللہ پاک سے دعا ہی کرنی چاہیے، اور اس صورت کو مہینے میں 1 دفعہ لازمی پڑھ لینا چاہیے تاکہ اللہ پاک ہمیں دشمن کے شر سے محفوظ رکھے۔ اور تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، لیکن اس کے ساتھ ہی میں نے کافی دن سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو ریمائنڈر نہیں دیا کہ استغفار جو ہے وہ لازمی کیا کریں، اور درود پاک جو ہے وہ بھی لازمی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھا کریں۔ دن میں کم از کم کوشش کیا کریں کہ 1 تسبیح جو ہے درود ابراہیمی کی پڑھ لیا کریں، اور استغفار جو ہے وہ چلتے پھرتے گھر میں اپنے کام کاج کرتے ہوئے پڑھا کریں کہ استغفار سے سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ تو دنیاوی جو مشکلات ہمیں آتی ہیں ان سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بہت زیادہ مشکلات دی گئی تھیں، وہ تو اللہ پاک کے محبوب، اللہ پاک کے پیارے تھے۔ اگر ان پہ مشکلات آ سکتی ہیں تو ہم کیا چیز ہے؟ تو کبھی بھی مشکلات آ جائیں تو ان سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ ایک ہتھیار ہمارے پاس جو ہے وہ ہے نماز، اس کے بعد استغفار کو اپنی زندگی میں لازم کر لیں۔ زندگی کے مسئلے مسائل، تمام مصیبتیں، پریشانیاں خود بخود زندگی سے نکل جائیں گی اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اور اللہ پاک کا قرآن پاک میں وعدہ ہے کہ استغفار کو اپنے اوپر لازم کرو، میں تمہارے لیے رزق کے مواقع اور مشکلات سے نکلنے کے مواقع جو ہیں وہاں سے بناؤں گا، وہاں سے فراہم کروں گا جہاں سے تمہارا گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو اللہ ہمارا یقین ہے، اللہ پاک پہ توکل رکھا کریں کہ اگر ہم دعا مانگ رہے ہیں تو وہ ضرور ہماری دعا کو قبول کرے گا۔ اگر ہم اسے اپنی مدد کے لیے پکار رہے ہیں تو وہ ہماری ضرور مدد کرے گا۔ توکل جو ہے وہ سب سے اہم چیز ہے، کیونکہ یقین کامل شرط اول ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیا کریں، اور اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی آن کر لیا کریں تاکہ جب میری نئی ویڈیو آئے تو نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ جتنے بے روزگار ہیں اللہ پاک انہیں احسن اللہ رزقن سے حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نیک صالحہ اولاد عطا فرمائے۔ جو اولاد نورینہ کے خواہش مند ہیں اللہ پاک انہیں صالحہ بیٹے عطا فرمائے۔ جو بیمار ہیں اللہ پاک سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہسپتالوں کو ویران کر دے، گھروں کو آباد کر دے، ہر بیمار کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اور بعمل بنانا، نماز 5 کرنا، پڑھنے کی توفیق، قرآن پاک پڑھ کے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔